अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम मुलाकात करते हैं अंजुमन ताजरान G10 के सदर जनाब मोहम्मद इखलाक अब्बासी साहब से। इखलाक अब्बासी यूथ विंग मुस्लिम लीग नवाज़ इस्लामाबाद के साबका सदर भी रहे हैं, इस्लामाबाद सिटी के। इखलाक साहब, इलेक्शन का दौरा है। हल्का NA 46 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के उम्मीदवार अंजुम अकील खान साहब यहाँ पर खड़े हुए हैं, तो अब आप मुस्लिम लीग की हिमायत कर रहे हैं या क्या हिसाब है? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार साहब, सबसे पहले आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और बात करने का मौका दिया। तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमारी जमात है, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हमारे कायद हैं, अंजुम अकील ख़ान यहाँ से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं। और इस दफ़ा मुझे ये, मैं क्योंकि शहर में सारा दिन हम घूमते हैं इलेक्शन के हवाले से, शहर में इस दफ़ा नज़र आ रहा है कि अंजुम अकील ख़ान भारी अक्सरियत से कामयाब होंगे। अंजुमन ताजरान G10 मरकज़ ने मुतफ़िका तौर पर अंजुम अकील ख़ान की हमायत का ऐलान किया। G10 मरकज़ के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह 850-900 वोटर हैं और वो मुतफ़िका तौर पर अंजुम अकील ख़ान के हमायती हैं और अंजुम अकील ख़ान को वोट देने के लिए तैयार हैं। अंजुमन ताजरान G10 की तरफ से हफ्ते वाले दिन 20 तारीख को इंशाअल्लाह एक बहुत बड़ा जलसा मुनक़्क़द किया जा रहा है, जिसमें यह साबित हो जाएगा कि G10 मरकज़ की ताजर बरादरी, G10 मरकज़ के रिहायशी, G10 के लोग अंजुम अकील ख़ान के साथ हैं और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के इंतखाबी निशान शेर के साथ हैं। तो आप क्या उनको एक बड़ा जलसा देना चाह रहे हैं और आप पावर शो करना चाहते हैं कि आप वाकई PMLN को अमली तौर पर सपोर्ट कर रहे हैं? जी इंशाअल्लाह। मैं तो अरसा तकरीबन 30-35 साल से मुस्लिम लीग नून के साथ हूँ। जब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ सदर बने थे नून लीग के, उस वक़्त भी उस पिंडाल की कुर्सियाँ सीधी करने में हम मौजूद थे और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जमात के साथ कमिटेड हैं और मौजूद हैं। और मुश्किल हालात भी देखे, जमात के साथ हम खड़े रहे और आइंदा भी खड़े रहेंगे। और इंशाअल्लाह इस दफ़ा G10 क्या इस्लामाबाद क्या पूरे पाकिस्तान में मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ इलेक्शन जीतेंगे और वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेंगे। इखलाक साहब, कौन सी वजूहत हैं जिनकी बिना पर आप ये बता रहे हैं कि अंजुम अकील ख़ान साहब कामयाब नज़र आ रहे हैं, कामयाबी उनकी करीब दिखाई देती है? वो शहर में क्या एक्टिविटीज़ हैं ऐसी? देखें जी, इस्लामाबाद शहर में 10 साल तक बाहर से लोग आकर MNA रहे। इस्लामाबाद शहर के शहरी जो हैं अपने मसाइल के हवाले से उनके साथ मिल भी नहीं सकते थे, मुलाकात का वक्त नहीं मिलता था। अंजुम अकील ख़ान ने उन 10 सालों में अपना डेरा कायम रखा, लोगों के मसाइल सुनते रहे, लोगों के साथ चले। काम होना ना होना ये एक अलग बात है, लेकिन वो पब्लिक में मौजूद रहे और PTI के सख्त दौर में भी अंजुम अकील ख़ान ने लोगों की खिदमत की और लोगों के साथ मौजूद रहे। यही सबसे बड़ी खूबी है और इसी वजह से हम अंजुम अकील ख़ान के साथ हैं और इंशाअल्लाह उसके लिए दिन रात काम कर रहे हैं। और चूँकि मुस्लिम लीग नवाज़ के कामों को, मुस्लिम लीग नवाज़ की डेवलपमेंट को, मुस्लिम लीग नवाज़ के जो मोटरवेज़ हैं, जो दूसरी चीज़ें हैं, CPAC है, इसको जब निकाल लें तो पाकिस्तान में बाकी जमातों के पास कुछ नहीं रहता। पाकिस्तान में एटमी कुव्वत बनाने की बात हो तो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं, मोटरवेज़ की बात हो तो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं, CPAC की बात हो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं, ग्वादर पोर्ट की बात हो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं, क्वाड टनल की बात हो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं, सड़कों के जालों की बात हो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं। आप ये देखें, शहबाज शरीफ 18 महीने हुकूमत में रहे। आप देखें IGP रोड 10 साल नहीं बन सकी, शहबाज शरीफ ने अल्हम्दुलिल्लाह 18 महीनों में कंप्लीट कराई। बाराकोव बाईपास शहबाज शरीफ ने 6 महीने में कंप्लीट करवाया। ये तो हम लोग जानते हैं जो आज़ाद कश्मीर मरी के रहने वाले हैं कि वो कितना बड़ा प्रोजेक्ट है, उसका लोगों को कितना बड़ा फ़ायदा है। तो इसलिए खाली नारे लगाना, लोगों को उल्टे कामों पे लगाना, ये नहीं मुस्लिम लीग नून ने तरबियत दी है। मैं ये दावे से कहता हूँ कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने कभी किसी स्टेज पे खड़े होकर किसी को गाली नहीं दी, किसी को बुरा भला नहीं कहा। तो दूसरी तरफ मोहतरम जनाब इमरान खान साहब, उनकी आप तकारीर उठाएं, उन्होंने इस कौम के बच्चों को
اس قوم کے نوجوانوں کو جو تربیت کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ قوم کی بقا کا مسئلہ ہے، اس ملک کی سالمیت کا مسئلہ ہے، اس ملک کی تعمیر و ترقی کا مسئلہ ہے. میں کاروباری طبقے سے تعلق رکھتا ہوں، تاجر کمیونٹی کا نمائندہ ہوں. ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں اس عمران خان کے دور میں کیا کیا مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور ہمیں کن مصیبتوں سے گزرنا پڑا. وہ مصیبتیں جو گزری ہیں اس میں جو ہمارے ساتھ مسائل بنے ہیں وہ بھی ابھی تک سیدھے نہیں ہوئے. نوجوان طبقے کو راہ راست پر لانے کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ میں تو نوجوان طبقے کو یہ کہتا ہوں کہ اس لیڈر کے ساتھ چلیں، اس شخص کے ساتھ چلیں، اس کو دیکھیں جس کے اندر تربیت ہو، جس کی تربیت ہوئی ہو. اور وہ لوگوں کو میسج کیا دے رہا ہے. میاں محمد نواز شریف نے قوم کو لیپ ٹاپ دے کر قوم کو، بچوں کو ایک تربیت کی انہوں نے، اور انہوں نے بچوں کو ایک لائن پہ لگایا، ان کو الٹے کاموں سے بچایا. آج اس عمران خان نے بچوں کی جو تربیت کی ہے، باپ کو بیٹا گالی دے رہا ہے، ماں کو بیٹی گالی دے رہی ہے، باپ کی بیٹا نہیں سن رہا، ماں کی بیٹی نہیں سن رہی، اور کہتے ہیں جناب یہ شعور آ گیا. تو یہ شعور نہیں، انہوں نے قوم کی تباہی اور بربادی کی ہے. کسی قوم کو تباہ کرنے کے لیے جو مسلمانوں کی ہمیشہ تاریخ رہی ہے، جب وہ تباہ ہوئے اور فاشی کے اس سے ہوئے، تو آج پہلے اخلاقی زوال آتا ہے. ہمارے اخلاقی زوال ڈال کر ہماری قوم کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی. ہمارے لوگ کہتے ہیں، میری آج بھی ایک بچے سے بات ہوئی، میں نے اس کو کہا یار کیا کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگا جی عمران خان ریاست مدینہ بنا رہے تھے. اور میں نے کہا بھائی ریاست مدینہ بنانے کے لیے سب سے پہلے میرے بچے ہیں، وہ میرے نقش قدم پر چلتے ہیں، تو مجھے چیک کرنے کے لیے ان کو چیک کرو کہ وہ کیا کرتے ہیں. اگر میرے بچے کرسمس بنا رہے ہیں تو میں ریاست مدینہ نہیں بنا سکتا ہوں. عمران خان کے بیٹے یہودیوں کی گود میں پل رہے ہیں اور کرسمس وہ بنا رہے ہیں، تو آپ کیسے کہتے ہیں ریاست مدینہ بنا رہے تھے؟ وہ شاعر نے کہا خیرت میں کیا بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دلوں نے کہا مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو میرے بھائی یہودی ایک ایجنڈے کے تحت ہماری قوم کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. اس قوم کو سیدھی راہ پہ لانے کے لیے، اس قوم کو بچانے کے لیے ہمیں میاں محمد نواز شریف کا ساتھ دینا چاہیے اور پاکستان مسلم لیگ کا ساتھ دینا چاہیے. یہی پاکستان کی تعمیر و ترقی ہے، یہی ہماری بقا ہے اور یہی پاکستان کی بقا ہے. آخر میں اگر ایک مرتبہ پھر آپ اس بات کو دہرائیں اور بتائیں کہ جو جلسہ آپ یہاں منعقد کر رہے ہیں اس میں آپ کے کون کون سے لوگ شریک ہوں گے، کون سی پارٹی کا جو ونگز ہیں جیسے لوگ شریک ہوں گے؟ دیکھیں جی، یہ جلسہ انشاءاللہ اس میں پاکستان مسلم لیگ کی تمام ذیلی تنظیمیں موجود ہوں گی. یوتھ ونگ ہوگی، MSF ہوگی، ٹریڈرز ونگ ہوگی، خواتین ونگ ہوگی، مسلم لیگ کے دوست ہوں گے، اور یہ G10 سیکٹر میں کے رہائشی تمام لوگ انشاءاللہ اس جلسے میں شامل ہو کر یہ ثابت کریں گے کہ یہ G10 پاکستان مسلم لیگ کا گڑھ ہے اور مسلم لیگ یہاں G10 کی جڑوں میں موجود ہے اور یہاں سے بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی. اور انشاءاللہ ہم اس پہ پورے فوکس ہیں اور ہمارا یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ نون لیگ یہاں سے کامیاب ہو کر اور بھاری اکثریت سے آگے جائے گی. بہت شکریہ اخلاق صاحب. انشاءاللہ پھر کسی موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ گفتگو ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.